बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सदाए कश्मीर देखने और सुनने वालों की खिदमत में मेरी तरफ से और राजा कफील अहमद ख़ान साहब की जानब से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, 11 फरवरी कल गुज़र गई और मकबूल भट्ट शहीद का बरसी का दिन था। पूरे कश्मीर में बिला किसी तमीज़ की बहस के तमाम लोगों ने बाहर निकल कर उस अजीम शहीद की याद में दिन मनाया और फ़तह के लिए, कश्मीर के हुसूल के लिए, कश्मीर की आज़ादी के लिए अपने अपने तौर पर जो जहाँ था उसने अपने तौर पर ये अहद किया कि हमने कश्मीर को आज़ाद कराना है और दुनिया में कश्मीरी कौम एक आज़ाद कौम की हैसियत से मनवाई जाएगी और ज़िंदा रहने की कोशिश भी करेगी। नाज़रीन, हमें कश्मीर के हवाले से ये देखना है और इस वक्त अगर मैं ये एक वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करूं कि दुनिया में इस वक्त 140 मुल्कों में बड़ी रियासतें जो हैं, बड़े मुल्क जो हैं, उनमें हमारे जो रियासत कश्मीर है, इसकी जो हैसियत है, इसका जो रकबे के हिसाब से, आबादी के हिसाब से ये 140वें उस रियासतों में इसका शुमार भी होता है। ये मुल्क बड़ा ज़रख़ेज़ है, इसमें तमाम नेचुरल रिसोर्सेज, मिनरल्स, वाटर के हवाले से और ज़राअत के हवाले से इस वक्त पूरी दुनिया में मैं ये समझता हूँ और इसकी टूरिज़म के हवाले से जो पूरी दुनिया में मशहूर है और जन्नत नज़ीर कहलाता है। लेकिन बहरहाल इसकी गुज़श्ता 75 सालों में या उससे पहले भी कई सदियाँ गुजर गई। इसकी आज़ादी के लिए जो लोग अपने अपने तौर पर जाने पेश करते रहे, मैं ये समझता हूँ वो तो अमर हो गए, तारीख़ के औराक में वो अमर हो गए। लेकिन हम जो अब तक ज़िंदा हैं या आइंदा आने वाली नस्लें वो कश्मीर के हवाले से क्या करेंगी, इस हवाले से मैं भी हम आज तफसीलन ज़िक्र करेंगे और मकबूल भट्ट शहीद के हवाले से भी ज़िक्र करेंगे। नाज़रीन, हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ जो हशर हो रहा है और वहाँ की जो पर्देदार ख़वातीन और बच्चियाँ हैं जो स्कूल और यूनिवर्सिटी की तलबा हैं, उनके हवाले से जो उनके साथ जुल्म व तशद्दुद हो रहा है, या हिंदू जो RSS के जो गुंडे हैं वो उनके साथ क्या बाहर से आकर उनकी कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में किस तरह से बदतमीज़ी करते हैं। मैं ये चाहूँगा कि एक बच्ची जो है उसने एहतजाज किया डरने के या छुपने के, उसने बाहर निकल कर उन गुंडों के सामने सीना तान कर अल्लाह अकबर का नारा बुलंद करके उसने जो उनके साथ मुकाबला किया। मैं ये चाहूँगा कि ये वीडियो आप देख सकें, सुन सकें और ये सोच सकें कि हम आज़ाद इस पाकिस्तान में रहकर तो कितने खुशकिस्मत हैं और हमारे वो भाई वहाँ जो ग़ुलामी में दिन बसर कर रहे हैं उनका क्या हाल है, और उनके साथ जो हमारे सिख हैं, क्रिश्चियन हैं और दीगर जो लोग हैं उनके साथ आने वाले दिनों में क्या हशर होगा। मैं ये चाहूँगा कि नाज़रीन ये वीडियो देखिएगा प्लीज़। नाज़रीन, इसी के साथ एक जो गाँव से लोग उनको भी इसी तरह जो तंग किया जा रहा है, तो वो हिजरत की शक्ल में वहाँ एक पूरा काफिला गुजर रहा है। ज़रा उसको भी देखिएगा कि वो लोग आपसे क्या मुतालबा कर रहे हैं, मुसलमानों से क्या मुतालबा कर रहे हैं, ये सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं नासिर से बात कर रहा हूँ पीराना दरगाह से। अभी आप देख सकते हो पीराना का पूरा गाँव हिजरत कर रहा है। देख सकते हो ये पूरा गाँव हिजरत कर रहा है पीराना का। अब लास्ट तक देख सकते हो पूरा गाँव हिजरत कर रहा है। जबरदस्ती पूरे गाँव के ऊपर RSS के गुंडों ने RSS वाले गाँव में आ गए हैं। 300-400 लोग RSS वाले गाँव में आ गए, पूरा गाँव हिजरत कर रहा है। तमाम गुजरात के मुसलमानों को मैं कहना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द मदद पहुँचाई जाए, जल्द से जल्द मदद पहुँचाई जाए। पूरा गाँव खाली हो गया।
नाज़रीन, इसी के साथ मैं ये चाहूँगा कि एक छोटा सा क्लिप आप ये भी देख लीजिएगा कि दुनिया में जो कश्मीर की जो हैसियत है 140वीं रियासत अगर कहा जाता है तो इसका हुदूद और जो बयान किया गया, ज़रा उसको भी आप अपनी आंखों से देखें और इस वीडियो क्लिप में देखें कि ये किधर कहाँ कहाँ वाक़ा है और इसका पूरा जो रकबा जो 84,000 मरबा मील के हवाले से हम बात करते हैं तो ये कौन कौन से इलाके शामिल हैं इसमें, ज़रा इसको भी देखिएगा। जम्मू कश्मीर बुनियादी तौर पर 7 बड़े रीजन्स वादी कश्मीर, जम्मू, करगिल, लद्दाख, बल्तिस्तान, गिलगित, पूंछ और दर्जनों छोटे रीजन्स पर मुश्तमिल 84,471 मुरब्बा मील पर फैली हुई है। ये रियासत आबादी के एतबार से अक़वाम मुत्तहिदा के 140 और रकबे के एतबार से 112 रुकन मुमालिक से बड़ी है। कश्मीर दुनिया का वो बदकिस्मत खिता है जिसको इंसानों समेत 75 लाख नानक शाही के एवज खरीद कर गुलाम बनाया गया। जाबिराना फैसले के जरिए अक़लियत ने अक्सरियत पर हुक्मरानी की। जी नाज़रीन, ये हमारी कश्मीर की सूरत हाल और मुसलमानों की सूरत हाल और वहाँ का जो इस वक्त जो हिंदुस्तान में जो जुल्म सितम हो रहा है। मैं राजा साहब से पूछना और जानना चाहूँगा कि इस वक्त हम पाकिस्तान में ये जो जुल्म हो रहा है वहाँ हमारे मुसलमान भाइयों के साथ, उस हवाले से और इन करीब वहाँ सिखों के साथ और दीगर जो क्रिश्चियन हैं उनके साथ भी ये इसी तरह का जुल्म सितम शुरू होने वाला है। चूँकि जो मोदी है या RSS है उसके मंशूर में यह है कि सिवाय हिंदू कौम के वहाँ हिंदुस्तान में ज़िंदा रहने का बाकी किसी को कोई हक हासिल नहीं। नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म का हल्फ उठाया था तो कांग्रेस में तो वहाँ की जो सिविल सोसाइटी है, वहाँ का जो दानश्वर तबका है, साहिब राय लोगों को जो ख़दशात जो तफसात थे, आज वो सारे के सारे दुरुस्त साबित हुए कि मोदी जी जो इसने गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम किया तो ये हिंदुस्तान को तबाही और बर्बाद करके छोड़ेगा। और आज उनकी वो सारे तफसात, वो सारे ख़दशात दुरुस्त साबित हो रहे हैं कि मोदी ने अपने उसको इंताब पसंदाना जो पॉलिसियों से, इंताब पसंदाना इकदाम की वजह से आज हिंदुस्तान ख़ुद ख़तरे में है। वहाँ जिस तरह के साथ हैं, कर्नाटक की हुकूमत में है, वहाँ कर्नाटक में BJP की हुकूमत है और उसने मुसलमान ख़वातीन पे, बच्चों पर जो तालबात हैं वहाँ स्कूलों तालीमी इदारों में जो हजाब पे पाबंदी लगाई। तो एक खुश आइंद यानी वो शाह साहब जो एक बात हुई है कि हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में ऐवान ज़ेरी और ऐवान बाला में वहाँ कांग्रेस के जो MPs हैं उन्होंने इसके ख़िलाफ़ बात की है, मुसलमानों के हक़ में बात की है। और वहाँ के इवन को जो नई दिल्ली है, नई दिल्ली की हिंदू यूनिवर्सिटीज़ की तालबात नहीं, मैं कहता हिंदू जो तालबात हैं उन्होंने इंडिया का झंडा लेकर था, स्कार्फ पहन के, हिजाब पहन के मुसलमान ख़वातीन के साथ किया। ये खुशाइन बात है कि हिंदुस्तान का जो समाज है वो लोग खड़े हो रहे हैं मोदी के खिलाफ। ये सिविल सोसाइटी, ये एक अच्छी बात हुई है कि हिंदुस्तान वालों ने भी मोदी को नहीं माना, मोदी की इंताब पसंदी को, BJP को नहीं माना और हिंदुस्तान इवन के BJP और RSS की फिलॉसफी को नहीं माना। किसी सूरत में हिंदुस्तान क्योंकि 1 अरब 40 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल एक दुनिया की सबसे बड़ी यानी वो मुल्क है वो चीन के बाद, वो ये करे अगर हम ऐसे करेंगे हिंदुस्तान। लेकिन राय साहब वहाँ हिंदुओं के बाद सबसे बड़ी आबादी जो है वो मुसलमानों की है। लेकिन इस सारी सूरत हाल शाह साहब, अगर ये वाक़ा पाकिस्तान में हो रहा होता, किसी हिंदू के ख़िलाफ़ होता, किसी ईसाई के ख़िलाफ़ होता, तो पूरी दुनिया सलामती काउंसिल का इजलास हो रहा होता, पाकिस्तान के खिलाफ मज़ामती करारदादें आ रही होती, यूरोपीय यूनियन की इजलास। किसी एक इस्लामी मुल्क ने बाज़ाब्ता तौर पर एहतजाज नहीं किया कि हमारे जो हिंदुस्तान क्योंकि बिजनेस वहाँ पैसे का लेन देन ये क्यों कर रही है मोदी हुकूमत सरकारी सतह पर क्यों कर रही है? किसी यूरोपीय ममालिक ने नहीं किया, अमेरिका ने नहीं किया, किसी एक मुल्क ने। ये वो जो यानी तसब है दुनिया। अच्छा राय साहब, ये बहुत बड़ी खबर जो सर्कुलेट कर रही है कि इस वक्त वहाँ जो रा का जो हेड है उसने वहाँ तालिबान के नाम से एक यूनिट खड़ा किया है वहाँ, और वो तालिबान का जो एजेंडा है वहाँ मुसलमानों को कत्ल करेगा और वो इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान पर या कश्मीरियों पर थोप दिया जाएगा कि ये मुसलमान आकर तो ये जुल्म सितम कर रहे हैं और ये कत्ल गारत कर रहे हैं। बेशुमार वाक़ात हुए हैं कश्मीर के अंदर हुए हैं, जो हिंदुस्तान की पार्लियामेंट पे जो हमला हुआ था, मकबूजा कश्मीर जो असम्बली पे हमला हुआ था, ये सारे के सारे साबित हो चुके हैं कि रा के प्लांटेड थे और वहाँ एक साजिश के तहत इन पाकिस्तान को बदनाम कर, ये तो आइंदा भी करेगा। लेकिन सवाल ये है कि जब उसकी इंतहा पसंदी जाएगी, जब जुल्म बढ़ेगा, जब वो अपनी हाथ को जाएगा, तो फिर ज़ाहिर है वहाँ के लोगों का मज़ामत उनका राइट है, फिर तो लोगों को अपना आप को बचाना पड़ेगा। तो मेरी बात शाह साहब, आज ये एक चीज़ देखें, हिंदुस्तान को एक बात याद रखनी, ये मज़ामत चलेगी
ہندوستان مودی کا خلاف لوگ یعنی لوگ باہر نکلیں گے اور پھر ہندوستان اپنی انجام سے دوچار ہوگا. لیکن ہم یہ کہتے ہیں حکومت پاکستان کو, یعنی اگر کوئی پاکستان قدم اٹھاتا ہے تو پاکستان کو الزام آتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ایران کو آنا چاہیے, ترکی کو باہر آنا چاہیے, سعودی عرب کو آنا چاہیے, مصر کو آنا چاہیے, کوئی ہمارے جو بڑے اسلامی ملک ہیں انڈونیشیا کو, ملیشیا کو آنا چاہیے, جن کے سب سے زیادہ قریبی تعلقات ہیں, جن کے قریبی تعلقات ہیں وہاں کو آنا چاہیے. ان نہتے مسلمانوں کے حق میں آنا چاہیے, ان نہتی طالبات کے حق میں آنا چاہیے جن کی زندگی جو ہے نا وہ انتہا پسندوں کے جو ہے نا خطرے میں ہے. ایک طالبہ نے جرأت مندی کا مظاہرہ کیا, اس نے سب کو ایک سبق دیا ہے کہ آپ اگر کھڑے ہو جاؤ تو یہ جو لوگ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو ہم اس خاتون کو, اس طالبات کو, مسکان خان کو, ہم اس کی جرأت کو ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں کہ اس نے آواز بلند کر کے ایک اس کا یعنی مودی کا ماحول پیدا کر کے ہندوستان. ناظرین ہم چھوٹا سا بریک, اور بریک سے واپس آ کر ہم مقبول بٹ شہید کے حوالے سے کچھ ذکر کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم اپنی جو اس وقت جو ہمارے آزاد کشمیر اور کشمیر کی صورتحال ہے اس پر بھی تفصیلاً ذکر کریں گے. اسٹے ود اس. ناظرین ویلکم بیک. جی رائے صاحب, کل 11 فروری اور مقبول بٹ شہید کی جو برسی کا دن منایا گیا. مقبول بٹ شہید نے اپنا جوان خون پیش کر کے تو اس تحریک کا جو آغاز کیا, اور جو بالکل آزادی کے قریب تھی, جس کو سبوٹائز کیا گیا باقی ٹیررزم کے نام دے کر اور فلاں دے کر یہ کر کے, اور ہندوستان اپنے جھوٹ کو بیچنے میں کامیاب ہو گیا, ہمارے سچ کو چھپا گیا, کشمیریوں کی شہادت کو ایک طرف کر گیا, اور اس وقت ایک معاہدہ ہو گیا, اور ہماری جو مجاہدین کی جو جدوجہد تھی وہ ختم ہو گئی. اس حوالے سے مقبول بٹ شہید کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کشمیر کی جو مزاحمتی جدوجہد ہے جی, اس کا بانی, اس کا آغاز مقبول بٹ کی قیادت میں ہوا, اور کشمیریوں نے جب یہ جدوجہد کا آغاز ہوا تو وہ بالکل 100% کشمیریوں کی تحریک تھی. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی لیڈرشپ تھی یا جو پاکستان کے صاحب رائے لوگ تھے, پالیسی ساز ادارے تھے, اگر یہ اس وقت اس مقامی جدوجہد کو سپورٹ کرتے اور ان کی قربانی کو انکیش نہیں کرا سکے, اگر ان کو شاہ صاحب اس کی سپورٹ کرتے تو آج کشمیر کب کا آزاد ہو جاتا, ہندوستان کو وہاں سے بھاگنا پڑتا. تو ہم نے پھر یہ کیا کہ جو مقامی جدوجہد تھی ریاست کے مقامی لوگوں کے, تو ہم نے پھر جب باہر سے لوگ ہیں جن کو بعد میں خود پاکستان نے دہشت گرد تنظیموں میں شامل کیا, تو جب یہ پاکستان سے یہاں سے لوگ اس جدوجہد میں شامل ہوئے, جہادی طریقے یعنی وہ تنظیمیں کشمیر میں چلی گئی, جس کی وجہ سے پاکستان بدنام ہوا, جس کی وجہ سے کشمیریوں کی تحریکیں بدنام ہوا, اور پاکستان کے ریاستی اداروں, پاکستان کے اداروں نے ان کو بلیک لسٹ قرار دیا. وہ لشکر طیبہ ہو, جیش محمود ہو, وہاں حرکت الجہاد اسلامی ہو, اس میں جتنے بھی یہ تنظیمیں تھیں. تو سوال یہ ہے کہ کیا لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ ان کو کیوں شامل, کیوں اجازت دی جا رہی ہے کشمیر کی تحریک میں, کیوں یہ جا رہے ہیں. ہم ان کی بھی جرأت کو, جو لوگ تھے پاکستان سے لوگ, دنیا بھر سے لوگوں نے جو کشمیریوں کی مدد کی, ہم ان کا شکریہ ادا کر کے ان کو قربانیوں کو بھی خراج عقیدت پیش کریں. لیکن حالات کا تھا, آپ نے پالیسی کو لے کر چل رہا ہے, تو جب آپ کی پالیسی نہیں ہے, آپ کے پاس منزل نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہے, تو پھر مشکل پیدا ہے. کاش کہ جو علم اٹھایا تھا مقبول بٹ نے, اگر وہ حکمت عملی چل رہی اچھا, میں یہ چاہوں گا کہ برسلز میں پیش کشمیری جو ہمارا ڈائسپورا کشمیری ہے, انہوں نے جو وہاں احتجاج کیا, میں یہ چاہوں گا کہ چھوٹا سا کلپ جو ہے اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ وہ وہاں کیا کہہ رہے ہیں. جی, کہ جب تک کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت نہیں دیا جائے گا, وہ اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے, اور ہندوستان کا جو چہرہ ہے, یہ برسلز میں اس وقت جو ہمارا کشمیری جو ڈائسپورا ہے برسلز میں, پوری یورپین یونین میں, اور اس وقت امریکہ میں, اس وقت نارتھ امریکہ میں اپنی بھرپور جد و جہد کر رہے ہیں, اور اس ہمارے کشمیر کو انٹرنیشنلائز کرنے میں کسی حکومت کے, کسی کارندے کا, کسی سفیر کا, کسی سفارت خانے کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. یہ جو ہمارے اوورسیز کشمیریز ہیں, اوورسیز پاکستانی ہیں, یہ ان کا کنٹریبیوشن ہے کہ وہ کشمیر کے ہر دن میں وہ شامل ہو جاتے ہیں, اور وہ فلیگ اٹھا کر انڈیا کو وہاں للکارتے ہیں. جب تک کسی سمت کا تعین نہیں کیا, آپ نے کوئی پالیسی نہیں بنائی,
آپ ایسے پوری دنیا میں 10-10 لاکھ لوگوں کے پروٹیسٹ کیوں نہ کرا دے؟ ایٹ دی اینڈ شام کو کیا نتیجہ لکھ لے گا؟ اس سے کیا مسئلہ کشمیر حل ہو جائے گا؟ کیا ہندوستان اپنی جو 8 لاکھ فوج ہے کشمیر سے نکال لے گا؟ ابھی ہم نے اپنے کئی پروگرام میں کہا شاہ صاحب کہ 5 اگست کا جو ہندوستان نے اقدام اٹھایا، اس کے بعد پاکستان کو اپنے کشمیر پالیسی کا سرنو جائزہ لینا چاہیے کہ جو ہماری 70 سال سے جو ہماری پالیسی رہی ہے، ہم نے سب سے پہلے ہوتا ہے کہ آپ جہاد کے ذریعے سے کسی ریاست کو آزاد کرائیں۔ جہاد ہوا، ہندوستان پاکستان کی 3 جنگیں بھی ہوئی ہیں اور 40 سال سے پراکسی وار بھی ہے، تو ہم کشمیر کو اس سے ذریعے سے آزاد نہ کرا سکے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا سیاسی اتنا قد کاٹ ہو، آپ دنیا کی مجبوری ہو، آپ کی خارجہ پالیسی اتنی طاقتور ہو اور لوگ مجبور ہو جائیں کہ آپ کی بات کو سنیں۔ تو آج 74 سال کے ساتھ وہ کے بعد نتیجہ یہ ہے کہ OIC کا بھی کوئی ایک ملک آپ کے پیچھے کشمیر پالیسی کے پیچھے کھڑا نہیں۔ ہم باقیوں کو رہنے، اقوام متحدہ کو رہنے دیں، امریکہ کو رہنے دیں، یہودیوں کو رہنے دیں، عیسائیوں کو رہنے دیں، ایک اسلامی ملک کو آپ اپنی پیٹھ پہ اس کشمیر پالیسی کو پیچھے کھڑا نہیں کر سکے۔ پھر آئیں جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، جو کشمیری کی عادت ہے، جو کشمیری کان سے، جو مظفر آباد میں کشمیر کی قیادت ہے، جو سری نگر میں کشمیر کی قیادت ہے، جو لداخ میں کشمیر کی قیادت ہے، جو گلگت بلتستان میں، جموں میں، کیا کسی بھی ایک جو کشمیری کی عادت ہے، کیا ان کا کہیں آپس میں کہیں کسی سطح پہ انٹریکشن ہے؟ کیا ایک فورم بنا سکے 74 سالوں میں کشمیری؟ یعنی ایک تو کشمیری ذمہ دار ہیں، ہماری کشمیر کی لیڈرشپ کو کسی نے بھارت کے مفادات کے لیے کام کیا، کسی نے پاکستان کے مفادات کے لیے کام کیا، اور جب نتیجہ یہ آ گیا کہ کشمیری تنا رہا کہ ابھی ہمارا کوئی مقدمہ پیش کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر جو 24 اکتوبر 1947 کو جو ایک انقلابی حکومت بنی تھی، کیا اس کو رول کا تعین کریں؟ آزاد کشمیر کو رول کا تعین کیا، اپنا مقدمہ دنیا کے سامنے پیش کریں، لیکن کسی نے بات ہی نہیں سنی ہے۔ اب بار بار یہ تھا کہ ابھی ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں، ہم اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے سے، سچ کے ذریعے سے، ہم صدائے کشمیر کے ہم حکومت کی یہ کہہ رہے ہیں کہ پیچھے رہنے کسی غلطی ہیں، اب آئیں آغاز کریں، آپ تعین کریں کیا آپ ہندوستان کے ساتھ جہاد کرو گے؟ اوکے طے کریں، پاکستان کے ریاستی ادارے فوج یہ طے کرے کہ جہاد کریں گے، کشمیری آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے، آئیں جہاد کریں۔ اگر آپ جہاد نہیں کر سکتے ہو پھر کیا کریں؟ آئیں ہم سفارتی ہو گئے۔ پھر ہم نے کہا کہ ایک نائب وزیر خارجہ پاکستان طے کرے۔ پاکستان خود نہیں کام کرے، نہیں OIC اپنا اسپیشل مشن بنائے۔ ہم کہتے ہیں کہ اقوام متحدہ کا جو سیکرٹری جنرل ہے وہ کشمیر کے فیکٹ فائنڈنگ مشن، ہم نہیں کر رہے ہیں، ہم کہتے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ بھائی آغاز آپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہو۔ ہم نے کہا کہ پاکستان کے زیر انتظام جو کشمیر کے حصے ہیں، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان ہے، اس کے ایک یونٹ میں لاؤ۔ اگر آپ کہیں ایک ساتھ کوئی ایشو ہے تو کسی ایک وہ تو آزاد کشمیر کی اسمبلی سے چند دنوں میں ایک قرارداد ہونے والی ہے کہ جس میں اپنا گلگت بلتستان کو پاکستان کا صوبہ بنانے کے لیے وہ وہاں سے اپنا کنسنٹ دیں گے آزاد کشمیر اسمبلی سے کہ جناب بالکل ٹھیک ہے، آپ اپنا صوبہ بنا لیں پاکستان کا۔ شاہ صاحب جو مقبول بٹ نے جدوجہد کا آغاز کیا تھا، جہاں سے بات یہ آگے بڑھی کہ آئیں اس وقت جو عملی صورتحال شاہ صاحب یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تھوڑے سے زیادہ اختیار دے جائیں۔ آزاد کشمیر کی کسی ایک سیاسی جماعت کا تحریک آزادی کشمیر کو عملی کردار نہیں ہے، بالکل صفر ہے۔ گلگت بلتستان ہے، گلگت بلتستان کہہ رہے ہیں کہ ہم کشمیری ہیں ہی نہیں، ہمیں پاکستان کا صوبہ بنائیں۔ یہ تو ہو گیا پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے صوبے میں۔ ادھر آ گیا لداخ سے شروع کریں، لداخ وہ اس ہماری جدوجہد سے لداخ لا تعلق ہے، نہ تو آزاد کشمیر نہ ہی گلگت بلتستان کا ہمارا کسی لداخ کے ساتھ کانٹیکٹ ہے۔ جموں میں آئے، جموں کے ابھی 8-10 سالوں میں اتنی انتاب سندھی ہوئی BJP کے آنے کے بعد، وہاں کا ہندو سکھ جو پہلے کشمیری تھا تو وہ کہہ رہے نہیں اب ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں، صرف پیچھے وادی بچ گئے، وادی کے چند اضلاع بچ گئے، وہاں حریت کانفرنس کو نکالیں، شیخ وہ جو عبداللہ خاندان ہے، محبوبہ مفتی ہے، غلام نبی آزاد ہے، یہ ہندوستان کے ساتھی ہیں سارے کے سارے۔ تو پھر کشمیری کہاں ہے؟ سوال ہے کشمیری کے در کھڑا ہے۔ آپ نے کشمیری کو موقع فراہم نہیں کیا، کشمیر لیڈرشپ ابھر کر آئی نہیں ہے۔ یہ کام تھا مظفر آباد کی بیسک حکومت کا، یہ کام تھا اسلام آباد کے پالیسی ساز اداروں کو کہ وہ پہلے یہ طے کرتے کہ مسئلہ کشمیر کو حل کیسے کرائیں گے۔ آپ نے ابھی بھی آپ ابہام کا شکار ہیں، ابھی بھی آپ کی پالیسیوں میں ابہام ہے۔ تو جب تک اسلام آباد میں ابھی یہ کہتے ہیں کہ آج مقبول بٹ کی برسی تقاضا یہ کر رہی ہے، کشمیریوں سے مطالبہ کر رہی ہے کہ آپ ابھی اثر نو آئیں، کشمیر پالیسی کا تعین کر کے آگے چلیں تاکہ مسئلہ کشمیر حل ہو۔ اگر ہم نہیں کر پائیں گے پھر مسئلہ ہو جائے گا۔ ناظرین چھوٹا سا بریک، اور بریک سے واپس آ کر ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ اس وقت آزاد کشمیر کی حکومت کو 6 ماہ مکمل ہو چکے ہیں، اس کی 6 ماہ کی کارکردگی کیا ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سینئر منسٹر آزاد کشمیر حکومت جناب سردار تنویر الیاس خان صاحب، جن کو اپنی پسند کی منسٹری بنی، سینئر منسٹر ہے، وہ اسلام آباد میں دن گزار رہے ہیں۔ وہ اس وقت باغ میں ایک ونٹر فیسٹیول ہوا، وہاں بھی تشریف نہیں لے گئے۔ وہ کہتے تھے میں ٹورزم کو بڑا پروموٹ کروں گا، اس حوالے سے کہیں وہ نظر نہیں آتے، اور وہ اسلام آباد میں بیٹھے
चंद मीटिंग्स में और चंद हवालों से वो बड़े सरगर्म अमल हैं। हम ब्रेक के बाद वापस आकर उस पर तफसीलन जिक्र करेंगे। स्टे विद अस प्लीज। वेलकम बैक नाज़रीन। तो जी हमने जिक्र किया अपना राय साहब एक मुख्तसर करें चूंकि हमारे पास टाइम बहुत थोड़ा, एक सरदार साहब और ये जो 6 माह हो गए उस हवाले से, और एक ख़ास खबर जो है नाज़रीन के लिए कि बाग में इस वक्त IG आज़ाद कश्मीर तशरीफ ले गए और उन्होंने जाकर वहाँ की मकामी पुलिस ने जो चोरी की गाड़ियाँ, जो पाकिस्तान से गाड़ियाँ चोरी होकर भाग जाती थी और लोगों ने खरीदी हुई थी, इस्तेमाल करते थे, वो पकड़ी हैं और वो लोगों के हवाले की हैं। मेरा सवाल ये है, आपसे ये सवाल है तबसरा करने के लिए, और नाजरीन से भी है और पुलिस IG साहब से भी है कि जो लोग ले गए क्या वो पकड़े गए, और जो लोग जो इस्तेमाल कर रहे थे क्या वो उनके पार्टनर थे, वो किस तरह से इस्तेमाल कर रहे थे, उनको क्या सजा जजा मिली। और नॉन कस्टम गाड़ियाँ भी ये गुज़श्ता 2 और 3 सालों में 3 साल से मुसलसल पकड़ी जा रही हैं, उनको दोबारा फिर छोड़ दिया जाता है, उन मालकान को दे दिया जाता है। इस हवाले से भी मैं चाहूँगा कि आप तबसरा करें। जी, आपके लिए हमारे कश्मीर के लिए सबसे एक अच्छी खबर आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए कि कल कश्मीर ओस में एक मायदा हुआ है कि जो हमारे वाटर यूज़ चार्जेस थे और जो नेट हाइडल प्रॉफिट है, पहले हमें सिर्फ 15 पैसे मिलते थे, तो अब आपको 1 रुपया 10 पैसे मिला करेंगे। आपके जो हमारा वाटर यूज ये उठाया था फारूक अदरसा ने बेड़ा उठाया, तब कब जानो निपरा ने वापडा ने इतफाक़ किया है, तो वो कल दस्तखत हो गए। ये बहुत अच्छी खबर है कि हमारे जो दरीना मुतालबा था कश्मीरियों को, आप लोगों का बेशुमार मसला, तो वो कल मायदा हुआ। हम ये तोक़ा करते हैं कि जल्द इसके ऊपर अमल दरामद हो, बाकायदा नोटिफिकेशन होता है कि आज़ाद कश्मीर को, आज़ाद लोगों को इसमें से पैसा मिले। अब आते हैं जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत के शाह साहब हैं, जो इमरान खान साहब ने अपनी टीम बनाई थी सरदार अब्दुल करीम खान नियाज़ी के सरबराही में, तो तनवीर इलियास साहब जो सीनियर वज़ीर है या जितने भी वज़ीर हैं सबको अपनी मर्ज़ी की वजारतें मिली। अगर इनकी इन 6 महीने के बाद परफॉर्मेंस का अगर आप शाह साहब जायज़ा लें तो कश्मीरी को बड़ी तवक्को थी कि भाई तनवीर इलियास साहब का वसी एक्सपीरियंस है, पंजाब बोर्ड के चेयरमैन रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब के मशीर रहे हैं और इस्लामाबाद में एक कामयाब कारोबारी शख्सियत हैं, तो वो डिलीवर कर पाएंगे। यही तवक्को अभी भी लोगों की तवक्को है, यानी वो तनवीर इलियास है। तो वो उन्होंने जो टूरिज़म पर एक हेलीकॉप्टर पे कोई टीम भी लेकर गए थे कि पता नहीं कौन सा जो आर्किटेक्ट था, कोई डिज़ाइनर था, वहाँ लेके जाएंगे, तो बजाय कि लोग ये करे थे, उनको हमने कहीं कहा कि तनवीर साहब को अपनी परफॉर्मेंस दें। अल्लाह करे कल वज़ीरान बने तो बनते रहे, किसी को एतराज़ तो नहीं है, लेकिन परफॉर्म तो करें। 6 महीने हो गए, 6 महीने में अगर आपकी वजारत में परफॉर्मेंस नहीं है तो फिर सवालिया निशान आएगा। आपने होसिंग के भी मिनिस्टर हैं, उसकी भी जो है परफॉर्मेंस भी यानी सवाल निशान है। आज़ाद कश्मीर जितने वजारत है वज़ीर आज़म ने सबको इख्तियार बना दिया, सबको मर्ज़ी का सेक्रेटरी दिया, सबको मर्ज़ी के DG दिए। उसने कहा कि जो आप चाहते हो करो, लेकिन एट द एंड मैं तो ये कहता हूँ खान साहब ने जो इस्लामाबाद में अपने वज़रा की जो कारकर्दगी का जायज़ा लिया है, हम तो मुतालबा ये करें कि खान साहब आज़ाद कश्मीर के वज़रा की काबीना के इजलास बुलाएं, उनसे पूछें कि आपने 6 माह में क्या किया। यानी आपके इख्तियार भी था, आपको सेक्रेटरी मर्जी का मिला, वज़ीर आज़म ने आपको सब पैसे मिले, सब कुछ दिया, और एट दी एंड इन 6 महीने मुझे अपनी परफॉर्मेंस दें, तो हमें पूरा यकीन है कि खान साहब अच्छा जी मुख्तसर करते जाए तो ये जो गाड़ियाँ पकड़ी गई हैं बाग में और ये वहाँ जो आज़ाद कश्मीर इस वक्त जो 2 नंबर अशिया हैं जिसमें गाड़ियाँ हैं, अद्वियात हैं, ये मंडी बना हुआ है। तो हम तो ये कहते हैं कि ये IG साहब को, पुलिस को, जितने भी हैं, ये इनको तो रोज़ाना की बुनियाद पर चेक दें, चेक करें। तमाम पाकिस्तान भर की चोरी गाड़ियाँ आज़ाद कश्मीर जाती हैं, गिलगिस्तान जाती हैं, अद्वियात सारी 2 नंबर जो कहीं बिक नहीं सकती है उसको उठाकर आज़ाद कश्मीर भेजते हैं, जो घी कहीं बिक नहीं सकता उठाकर आज़ाद कश्मीर देते हैं। तो हम ये कहें कि छोटी सी हमारी रियासत है, ये 5,000 मरबा मील रकबे पे है, तो ये एक DC चला सकता है शाह साहब। पिंडी डिवीजन से हमारी बिल्कुल छोटा सा है, तो अगर इसके बावजूद अगर इतना गैर कानूनी काम है, तो फिर वज़ीर आज़म के लिए, IG के लिए, चीफ सेक्रेटरी के लिए, हमारी अदलिया के उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर सवालिया निशान है। बड़ी अच्छी खबर है, कल हम IG साहब सुना रहे थे कि अर्जा के मकाम पर उन्होंने फ्रेजनिक जो है लेबॉर्ट्री वहाँ बना रहे हैं, वो जो बिल्डिंगें बनी हुई है। बट मैं हैरान होता हूँ कि अरबों रुपया खर्च करके वहाँ बिल्डिंगें बनाई हुई हैं, खूबसूरत तरीन बिल्डिंगें बनी हुई हैं, वो गुज़श्ता 15 साल 20 साल से वीरान पड़ी हुई है, वो सब्जी मंडी का शिकार है। अगर ये सब्जी मंडी जो था, जो सदारती का एक आइडिया था, अगर ये सब्जी मंडी वहाँ फंक्शन हो जाती, बिल्डिंग बनी हुई है, क्यों नहीं चला रहे? अभी चलाना तो आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जिम्मेदारी है। वो वज़ीर साहब जो एग्रीकल्चर के वज़ीर भी हैं, बाग से ही हैं, खुशकिस्मत हमारे बाग से वज़ीर हैं, वो सब्जी मंडी क्यों नहीं चल सकी अभी तक? मैं तो अजीब सी सूरत है। लेकिन चलो बहरहाल हमारे जितने भी अच्छा वहीं अगर ये अद्वियात की भी लेबॉर्ट्री बन जाए तो इसके हवाले से आपका ख्याल है? अद्वियात की ना सिर्फ वहाँ के फौरी, ये तो मुजफ्फराबाद बननी चाहिए
چاہیے، میرپور بننی چاہیے کہ جہاں ہیں یہاں ساری ادویات پہ چیک ہو، لیبارٹریوں چیک ہو، ادویات چیک ہوں، کھانے پینے کی چیزیں چیک ہوں، تاکہ ہم وہاں یہ سے نکل چاہتے سکتے ہیں ہیں کہ آپ اس وقت جو گنگا چوٹی میں جو اس وقت سنو فیسٹیول جہاں وہاں سکینگ کا جو لوگ نلتر سے اور دور دور علاقوں سے گئے، وہاں کے ایک ینگ نوجوان بزنس مین جو امریکہ کے سے پڑھے لکھے ہیں اور بہت بڑا کاروبار انہوں نے شروع کیا ہوا ہے، راولا کوٹ میں بیس کرتے ہیں، یہ سردار شبیر صاحب کے فرزند ہے، اور اس وقت بڑا اگریسیولی وہ آگے بڑھ رہے ہیں، بزنس میں آگے فلرش کر رہے ہیں، اور اس وقت ان کی بہت سارے امپلائمنٹ ہے۔ سنیے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جی تو یہ ایسے ہی ہے کہ سردار جس طرح شبیر 1947 پاکستان آزاد ہوا تھا اور ہم نے آزاد کشمیر کی جدوجہد شروع کی تھی آزادی کی، اسی طرح آج آپ یہاں پہ ایک ایسی سپورٹس کو سٹارٹ دے رہے ہیں جو کہ انفنسی سٹیج میں، اور ابھی آپ کے پاس اپرچونٹیز ہے۔ آج سے 5 سال کے بعد جب ہر بندہ یہ کام کر رہا ہوگا نا، تب اتنی اپرچونٹیز نہیں ہوں گی۔ آج محنت کرنے کا ٹائم ہے، اور آپ ان لوگوں کا شکریہ ادا کریں جو آپ لوگوں کو یہاں پہ سارا یہ سنو فیسٹیول کے حوالے سے کل چونکہ 12 تاریخ آخری دن تھا، اور یہ MTBC والوں نے یہ ارینج کیا، اور انہوں نے پورے پاکستان سے جو ٹیمیں تھی وہاں، جو ایئر مارشل صاحب جو اس کی قیادت کر رہے تھے وہ وہاں گئے، اور انہوں نے وہاں ان کی جو ٹیم تھی انہوں نے سکیٹری، اور انہوں نے یہ فرمایا کہ اس وقت پورے پاکستان آزاد کشمیر میں یہ واحد موسٹ اپروپریٹ جو لوکیشن ہے سکینگ کے لیے وہ یہ گنگا چوٹی کی یہ سائٹ ہے، یہ یہاں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان سے اس سپورٹ کو سپانسر کرنے کے لیے ٹیمیں بھیجنی چاہیے، اور حکومت آزاد کشمیر کو وہاں فوری انتظامات کرنے چاہیے تاکہ آئندہ سال پورا 1 مہینہ یہ سپورٹ جو ہے، ہمارے ینگ بچے، ہمارے ایتھلیٹس جو ہیں، ہمارے لوگ جو ہیں، وہ جا کے وہاں انجوائے کریں، اور ٹورسٹ آئیں اور وہ دیکھیں اور وہ بھی پارٹیسپیٹ کریں۔ وہاں ڈیولپمنٹ کرنی پڑے گی، وہاں واش روم بنانے پڑیں گے، وہاں ہوٹل بنانے پڑیں گے۔ اس حوالے سے حکومت آزاد کشمیر آج تک صفر ہے، اس کی اس وقت تک کوئی آگے بڑھنے کے حوالے سے کوئی نہیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین، آخر میں آپ حکومت آزاد کشمیر سے گزارش کروں گا کہ آزاد پتن روڈ جو پلندری تک جاتی ہے، اس کی جو برا بدحالی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ پیش کر رہی ہے کہ 200 سال پرانی یہ سڑک ہے، اس پر اگر کوئی نظر کرم ہو جائے، اور ہمارے جو روڈ کے جو منسٹر ہیں اور وہاں کے جو مقامی منسٹر ہیں اگر اس روڈ پر ایک دن چل کر اس کے حوالے سے بھی کوئی کام کر لے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام علاقہ بڑے شکر گزار ہوں گے، چونکہ مجھے کہیں ایک میسج اور ٹیلی فون کالز ملی ہے کہ آزاد پتن روڈ کے حوالے سے آپ اپنے پروگرام میں ذکر کریں۔ ناظرین، میں اسی پر جو آج چونکہ ہمارا ٹائم ختم ہوا، ہم آئندہ ہفتے پھر آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے آپ اپنا اور ارد گرد رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔